अस्सलाम वालेकुम मेरे अजीज तलबा और तालबात, आप लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको अपनी ज़ुबान में रखे। आज है हमारा लेसन अकीदे आखरत और अकीदे आखरत शुरू करते हैं। इस्लाम एक कामिल और जामे दीन है जो इंसान को दुनिया और आखरत के हवाले से मुकम्मल रहनुमाई फराहम करता है। इस्लाम ने अपने मानने वालों को न सिर्फ इस आर्जी दुनिया के अहकामात सिखाए हैं, बल्कि मरने के बाद जितनी मनाजिल इंसान ने तय करनी है इन सब के हवाले से भी रहनुमाई फरमाई है। इस्लाम ने अपने मानने वालों को मरने के बाद एक नई जिंदगी का तसव्वुर और अकीदा दिया है और इसको आखरत के लफ्ज़ से ताबीर किया गया है। आखरत पर यकीन रखने वालों को हकीकी मानों में मोमिनीन और परहेजगार कहा जाता है। अरशाद बारी ताला है और आखरत पर वो यकीन रखते हैं। कुरान मजीद में अकीदे आखरत के मुख्तलिफ अज्जा को बहुत तफसील के साथ बयान किया गया है। तमाम अम्बिया कराम अलैहिस्सलाम ने जिन अकायद की तालीम को अपने मानने वालों तक पहुँचाया, इनमें अकीदा तौहीद और रिसालत के साथ अकीदे आखरत बुनियादी अहमियत का हामिल है। कुरान मजीद में मुनकरीन आखरत के शुबहात का इंतहाई एहसन अंदाज में जवाब दिया गया है। अकीदा आखरत का इनकार करने वालों का मौक़िफ़ था कि क्या ज़मीन में निस्तो नबूद होने के बाद हम दोबारा ज़िंदा किए जाएंगे। हमारे लिए तो सिर्फ यही दुनिया की ज़िंदगी है। हमने दोबारा जिंदा ही नहीं होना और इन हड्डियों के पोसीदा होने के बाद दोबारा कौन जिंदा कर सकता है। पोसीदा का मतलब होता है पुराना। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इनके शुबहात का रद्द करते हुए इरशाद फरमाया, और वही है जो मखलूक को पहली बार पैदा फरमाता है, फिर वही इसे दोबारा पैदा करेगा और ये इस पर बहुत आसान है। इंसानी अकल इस बात को तस्लीम करती है किसी भी चीज का दूसरी मर्तबा बनाना या पैदा करना पहली बार पैदा करने से ज्यादा आसान है। इसलिए इंसानी अकल अकीदे आखिरत पर ईमान लाने का तकाजा करती है। हर शख्स इस बात को तस्लीम करता है कि अच्छे अमाल का सिला और बुरे अमाल का सिला जरूर मिलेगा। गौर फिक्र करने की बात है कि क्या मुजरिमों को इनके जराइम की सजा नहीं मिलेगी? क्या परहेजगारों को इनके नेक अमाल का बदला नहीं मिलेगा? क्या अशरफुल मखलूक़ात इंसान को अल्लाह ताला ने बेकार पैदा किया है और क्या इसके अमाल की कोई हैसियत नहीं? जब अगली अकल इंसानी इस पर गौर फिक्र करती है तो ये तस्लीम करने पर मजबूर हो जाती है कि आखिरत की जिंदगी बरहक है, जिनमें सब लोगों को इनके अमाल की जजा सजा मिलेगी। मौत के बाद की जिंदगी में इंसान जिन मराहिल से गुजरता है, इनमें से चंद एक दर्ज झेल है। आलम बरज़ख, मौत के बाद और दोबारा उठाए जाने से पहले के दरमियानी दौर को आलम बरज़ख कहते हैं। बरज़ख के मायने दो चीज़ों के दरमियान हाइल होने वाली चीज़ है। इरशाद बारी ताला है, और इनके आगे एक पर्दा है इस दिन तक के लिए जब लोग उठाए जाएंगे। आलम बरज़ख के अहवाल इंसानी अमाल के एतबार से मुख्तलिफ होते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेशक कब्र जन्नत के बागों में से एक बाग है या जहन्नुम के घरों में से एक घरा। अस्तगफिरुल्लाह। जहाँ पे जन्नत की बशारत हो तो बेशक अल्लाह ताला सबको जन्नत अता करे, और जहाँ पे डराया जाए किसी चीज़ से या अज़ाब इलाही से तो अस्तगफिरुल्लाह कहते हैं या इस्तगफार करते हैं। हश्र और नशर का मायने मौत के बाद जिंदा करना, जबकि हश्र का मायने हिसाब के मैदान और फिर जन्नत दोज़ख की तरफ ले जाना है। सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी कब्र अनवर से बाहर तशरीफ लाएंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दाएं तरफ हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह अन्हु होंगे और बाएं तरफ हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु होंगे। फिर मक्का मुकरमा मदीना मुनव्वरा के कब्रिस्तानों के मुसलमान हश्र में जमा किए जाएंगे। हशर में लोगों के मरातिब जुदा जुदा होंगे। अंबिया कराम अलैहिस्सलाम का मुकाम आला तरीन होगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दिन आला तरीन मुकाम पर होंगे। इस दिन काफिर सख्त आजमाइश में होंगे और मुंह के बल चल रहे होंगे। नाउज़ बिल्लाह। अस्तगफिरुल्लाह। मुकाम महमूद और शिफात का मायने सिफारिश है। शिफात की दो किस्में हैं। पहली शिफात है कोबरा, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खसूसियत है। इस शिफात का फ़ायदा पूरी इंसानियत को होगा, क्योंकि हिसाब के इंतज़ार की सख्ती ख़त्म हो जाएगी और हिसाब शुरू हो जाएगा। इसी शिफात को मुकाम महमूद कहते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, मुकाम महमूद क्या है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुकाम महमूद शफात ही है। दूसरी शिफात सुगरा है। क़यामत के दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दीगर अम्बिया कराम अलैहिस्सलाम, मलाइका, उलमा, शुहदा, सालिहीन, कुरान मजीद और रोज़े वगैरह अल्लाह ताला के हजूर इंसानों की शिफात करेंगे।
شفاعت میں زور اور زبردستی نہیں ہوگی، اللہ تعالیٰ پر کسی کا دور نہیں چلے گا، اللہ تعالیٰ جس کو چاہے گا شفاعت کا اذن عطا فرمائے گا۔ عقیدہ آخرت پر ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ ہم زندگی میں آخرت کی فکر کریں، زیادہ سے زیادہ نیک اعمال کریں اور گناہوں سے بچیں، حقوق اللہ اور حقوق العباد کا خیال رکھیں، دوسروں کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آئیں تاکہ ہم جنت کے مستحق بن سکیں۔ بچے اس لیے تو اخلاق سے پیش آنے والوں کی جو لائن ہوگی وہ سب سے الگ ہوگی، اور بہت ہی کم لوگ ہوں گے جو اخلاق کے اعلیٰ درجے پہ فائز ہوں گے اور اس لائن میں ہوں گے، اور ان کا اجر بھی بہت عظیم ہوگا۔ حوض کوثر، کوثر جنت کے اس حوض کا نام ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو روز قیامت عطا کیا جائے گا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت اس سے سراب ہوگی۔ قیامت کے دن جو اس حوض سے پانی پی لے گا وہ خوش بخت ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے اصحاب کرام اور مومنین کو حوض کوثر سے سراب ہونے کی نوید سنایا کرتے تھے۔ حوض کوثر کی صفات بیان کرتے ہوئے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کوثر جنت میں ایک نہر ہے، اس کے کنارے سونے کے ہیں، یہ موتیوں اور یاقوت کی نالیوں میں بہتی ہے، اس کا پانی شہد سے زیادہ میٹھا، دودھ سے زیادہ سفید، برف سے زیادہ ٹھنڈا اور کستوری کی خوشبو سے زیادہ مہک والا ہے۔ سبحان اللہ۔ میزان ترازو کو کہتے ہیں، اور اعمال کے وزن کے لیے قیامت کے دن جو میزان نصب کیا جائے گا اس کا ہر پلڑا اتنی وسعت رکھے گا جیسے مشرق و مغرب کے درمیان ہے۔ یہ میزان حق ہے، اور قیامت کے دن سب لوگوں کے اعمال کا وزن کیا جائے گا۔ جن کے نیک اعمال ہوں گے ان کا پلڑا یا دایاں پلڑا وزنی ہوگا، وہ کامیاب ہوں گے، اور جن کے اعمال کا وزن ہلکا ہوگا وہ خسارے میں رہیں گے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور قیامت کے دن ہم انصاف کے ترازو رکھیں گے تو کسی پر کچھ ظلم نہ کیا جائے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اچھے اخلاق سے زیادہ بھاری میدان میں کوئی چیز نہیں۔ جیسے میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ اچھے اخلاق والا شخص سب سے افضل ہوگا۔ جنت اور جہنم، حساب کے بعد جنت اور جہنم کے مستحق اپنے اپنے ٹھکانوں پر چلے جائیں گے۔ جنت اللہ تعالیٰ کی شان رحیمی اور جہنم اللہ تعالیٰ کے قہر و جبار ہونے کا مظہر ہے۔ جنت بے انتہا خوبصورت مقام ہے جہاں انسان کو وہ سب کچھ ملے گا جس کی وہ خواہش کرے گا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور اس میں تمہارے لیے ہر وہ چیز ہے جو تم مانگو گے۔ یہ جنت دنیا میں اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرنے والوں کے لیے تیار کی گئی ہے۔ جنت کی خوبصورتی کے بارے حدیث قدسی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، میں نے اپنے نیک بندوں کے لیے وہ کچھ تیار کر رکھا ہے جسے نہ کسی آنکھ نے دیکھا ہے، نہ کسی کان نے سنا ہے، اور نہ کسی انسان کے دل میں ان کا خیال تک گزرا ہے۔ حدیث قدسی کیا ہوتی ہے؟ ایک تو ہوتی ہے حدیث نبوی جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا قول ہو۔ حدیث قدسی وہ ہوتی ہے جس میں لفظ اللہ تعالیٰ کے ہوں لیکن فرمان لیکن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے بولا ہو، صحیح ہے، اسے حدیث قدسی کہا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے نافرمانوں کا آخرت میں ٹھکانہ دوزخ ہوگا جہاں عذاب کی مختلف کیفیات ہوں گی۔ انسانوں کو ان کے اعمال کی بنیاد پر سزائیں دی جائیں گی، مجرموں کو زنجیروں میں جگڑا جائے گا، آگ میں جلا دیا جائے گا، لوہے کے کورے برسائے جائیں گے۔ استغفر اللہ، ان کا کھانا پینا بھی اذیت ناک اور ناقابل برداشت ہوگا۔ اس عذاب کے ڈر سے وہ موت کی خواہش کریں گے لیکن ان کو موت بھی نہیں آئے گی۔ انسان سوچے گا کہ کاش موت ہی آ جائے، لیکن دوزخیوں کے سامنے موت کو ذبح کر دیا جائے گا اور کہا جائے گا، اے جنتیوں تمہیں موت نہیں آئے گی، اور اے جہنمیوں اب تمہیں بھی موت نہیں آئے گی۔ اس لیے کہتے ہیں بچوں، استغفار کرتے رہنا چاہیے، اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کی ہمیں معافی دے۔ اور کل ہم انشاءاللہ تعالیٰ ایکسرسائز کریں گے، اس وقت تک اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں اگلے لیکچر میں، اس وقت تک اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔